नाम लिया और वो नाम किसी और का था, पर जो फिनिश्ड में नाम था वो नहीं था, तो कहने लगे भाई दिल टूट जाएगा उसको, इसलिए आप उसको पढ़वा दीजिए। भाई सदर है ना, सदर की तो मांगनी पड़ती है, तो मैं अजीजन हुजैफा अजीज सल्लम को मुतालिक मदरसा हबीया फैजुल उलूम बुरेली से को आवाज़ दे रहा हूँ कि 5 मिनट में अपनी तलावत को ख़त्म करना दे, और उसके बाद हजरत मौलाना कारी मोहम्मद यहिया साहब लखनऊ से तशरीफ लाए हैं, उनकी तलावत होगी, और उसके बाद फिर 2 नाम बड़े अहम हमारे पास दरमियान हैं, एक तो कारी हिदायतुल्ला साहब जो जयपुर राजस्थान से आए हैं, और दूसरा नाम वो मऊ की सरजमीन में जनाब ताबिश रेहान साहब का, जिन्हें इनके तो डंकी बज रहे हैं चारों तरफ, तो बहरहाल ये 2 नाम, और उसके बाद फिर हमारे दरमियान कारी एक अहम कारी जो मऊ शहर के कारी मोहम्मद मुश्ताक साहब, कारी मुश्ताक अहमद साहब उस्ताद जामिया रबिया मस्ताद मऊ, उनकी तलावत के आज के प्रोग्राम खत्म हो गए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين أسفل سافلين.
الدين صدق الله العظيم السلام عليكم تین شہروں کا تذکرہ تین نبیوں کا تذکرہ اور تین قوموں کا تذکرہ ابھی اس سورت میں کیا گیا اور کس کو ان تین قوموں میں سے کس کو اتنا وقت اس دنیا میں دیا گیا یہود کو اس دنیا میں فجر سے لے کے ظہر تک کا وقت دیا گیا اور نصارہ کو ظہر سے لے کر کے عصر تک کا وقت دیا گیا اور اس امت مسلمہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حصے میں عصر سے مغرب تک کا وقت ہے تو اب یہ بچہ بھی چھوڑ رہا تھا تو میں سوچتا ہوں کہ ہمارے مولانا خورشید صاحب نے کہا اس نے پڑھا نہ اور اس کو سننے کے بعد یہ سمجھ میں آیا کہ گلشن سے شمیم آخر اس طرح گزر جائیں گلشن سے شمیم آخر اس طرح گزر جائیں ہر پھو